एहसन शाह का अपने दोस्त के कत्ल की साजिश में शामिल होना नाकाबिले यकीन है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। हो सकता है कि उसके जहन में हो कि वो आने वाले वक्त में लाहौर का खुद डॉन बन जाए, या हो सकता है उसको बलाज अमीर टीपू ट्रकावाला की कोई बात नागवार गुजरी हो, या ये भी हो सकता है कि वो बलाज अमीर टीपू ट्रकावाला की शोहरत से हाइफ हो, उससे जलस होता हो। ये तमाम बातें मुमकिन हो सकती हैं। तो दोस्तों, मैं आपको एक बात बताता हूँ कि बुजुर्गों का कहना है कि कत्ल की वारदात कभी भी छुप नहीं सकती, कातिल हमेशा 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 बेनकाब होकर ही रहता है। सच्चे कोल करार गवाचन लग पे ने यारा को यार गवाचन लग पे ने यार हमेशा जान यारां तो वार देने अज दे यार ते यार यारां नू मार देने। व्यूअर्स, आज बात करूंगा मैं एहसन शाह के बारे में। एहसन शाह ने अपने ही दोस्त को, अपने जिगरी यार को, जिससे 14 साल पुराना याराना था, उसकी पीठ पर छुरा घोंप दिया। क्या ऐसी वजह थी कि एहसन शाह ने अपने जिगरी दोस्त बलाज अमीर टीपू ट्रकावाला को कत्ल करवा दिया, जबकि बलाज अमीर ट्रकावाला के छोटे छोटे बच्चे, जो 4 साल का 5 साल का बच्चा था, वो उसकी गोद में खेलते थे। एहसन शाह ने उन बच्चों की भी परवाह ना की, उन छोटे छोटे बच्चों को यतीम करवा दिया। ऐसा क्या था एहसन शाह के दिल में? ऐसे क्या बदले की आग थी एहसन शाह के दिल में जो एक जिगरी दोस्त की जान ले गई? तो दोस्तों, ये तो सब कुछ एक इन्वेस्टिगेशन में चल रहा है। CIA इस पर इन्वेस्टिगेशन कर रही है। क्या वाकई एहसन शाह 5 करोड़ रुपए में बिक गया और अल्लाह के घर में बैठकर उसने अपने दोस्त की रैकी करवाई और दुश्मनों के हाथों उसको कत्ल करवा दिया? क्या ये सब बातें हकीकत हैं? अगर तो ये हकीकत हैं तो बंदा किसी भी दोस्त पर एतबार नहीं करेगा। नाजरीन, बलाज अमीर टीपू ट्रकावाला अपने दोस्त एहसन शाह से इस कदर मोहब्बत करता था कि उसे अपने भाइयों से भी ज्यादा अजीज रखता था। जहां आता जाता था एहसन शाह को अपने साथ लेकर आता जाता था। तो क्या ऐसी वजह थी कि एहसन शाह ने अपने दोस्त की जान लेने में दुश्मन की मुआवनत की? क्या 5 करोड़ एहसन शाह के लिए कोई बहुत बड़ी रकम थी? जबकि एहसन शाह के वालिद मुजफ्फर शाह कैपिटल कारपोरेशन के नाम से ये प्रॉपर्टी का बिजनेस किया करते थे। पैसे के एतबार से अल्लाह ताला ने इन्हें बड़ा नवाजा हुआ था। ये भी अपने बेटे की कुछ ऐसी हरकत थी जिससे वो तंग थे और वो अपने बेटे को समझाते रहते थे कि वो इन चीज़ों से बाज आ जाए, क्योंकि एहसन शाह को बदमाशी का एक शौक था। उसको वो मुख्तलिफ मामलात में जो है वो इन्वॉल्व रहता था। तो दोस्तों, इन्वेस्टिगेशन में इंकशाफात हुए हैं कि बलाज अमीर टीपू ट्रकावाला का जो जिगरी दोस्त है एहसन शाह, जो बलाज अमीर टीपू ट्रकावाला के कत्ल वाले दिन उम्रा कर रहा, वहां पर वो बलाज अमीर टीपू ट्रकावाला के साथ फुल राब्ते में था। बल्कि उसने बलाज अमीर टीपू ट्रकावाला को लाइव अपने फ़ोन पर वीडियो कॉल के ज़रिए मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत करवाई, मस्जिद नबवी की ज़ियारत करवाई और उसको कहा कि तुम जो दुआ मांगना चाहते हो वो दुआ मांग लो। तो जैसे ही हमारी जो पंजाब पुलिस है ये मुजरिमों को गिरफ्तार करने के लिए मुख्तलिफ जगहों पर छापे मारती है, मुख्तलिफ जगहों में रेड करती है और कुछ मुजरिम जो गिरफ्तार होते हैं उनसे तफ्तीश करती है, तो एक मुजरिम ऐसा जो कि टीवी भट्ट का बावर्ची था, जिसको बलोचिस्तान से गिरफ्तार करके जब लाया गया और उससे जब इन्वेस्टिगेशन की गई तो उस इन्वेस्टिगेशन में उसने बताया कि टीवी भट्ट को बलाज का एक दोस्त भी मिलने आया करता था और उसको उसका नाम नहीं पता था। तो उन्होंने कहा क्या तुम उसको पहचान सकते हो? उन्होंने कहा जी मैं बिल्कुल उसको पहचान सकता हूँ, अगर आप उसकी तस्वीर मंगा लें तो मैं उसको पहचान लूँगा। जिस पर CIA ने बलाज के भाई अमीर मौसफ से बलाज के कुछ दोस्तों की तस्वीरें मंगवाई। तो उन्होंने अपने तमाम दोस्तों की, जितने भी 40-50 बलाज के दोस्त हैं, सबकी तस्वीरें भेज दी। जब तस्वीरें भेजी तो उसने देखा, उन्होंने कहा इन तस्वीरों में तो वो है नहीं। तो फिर दोबारा फ़ोन किया उन्होंने कहा इसके अलावा कोई और दोस्त हैं? तो बलाज के भाइयों ने कहा कि इसके अलावा तो और कोई दोस्त नहीं है, एक ऐसा दोस्त है
جو کہ ہمارا بھائیوں سے بھی بڑھ کر ہے. تو انہوں نے کہا آپ اس کی بھی تصویر بھیجیں. جب اس کی تصویر بھیجی تو جس بندے سے تفتیش کر رہے تھے انہوں نے تصویر دیکھ کر فوری طور پر پہچان لیا اور اس نے کہا یہ 1000% یہی بندہ ہے جو ملنے آیا کرتا تھا. تو ناظرین اس وقت اس کے بعد جو پولیس نے پھر ایک ریڈ کیا کافی زیادہ گاڑیوں کے ساتھ، تقریباً کافی زیادہ ملازم تھے ان کے ساتھ، 100 سے زیادہ ملازموں کے ساتھ انہوں نے ریڈ کیا راوی روڈ پر. پھر راوی روڈ پر اس کو گرفتار کر کے لے کر آئے. گرفتاری کے بعد احسن شاہ نے اس بات کو تسلیم کر لیا کہ اس نے 5 کروڑ روپے کے عوض بلاج امیر ٹیپو ٹرکا والا کی مخبری کی، جس میں سے 50 لاکھ روپیہ وہ ایڈوانس لے چکا ہے، باقی جو ہے وہ واردات کے بعد اس کو ملنے تھے. تو ناظرین احسن شاہ تو پکڑا گیا، لیکن یہ ایک انتہائی ہی گھٹیا حرکت تھی جو اس نے کی ہے. اس نے اپنے جگری دوست کی پیٹھ پر چھڑا گھونپا ہے. وہ ان کے گھر کا ایک ایسا فرد تھا جو بلاج امیر ٹیپو ٹرکا والا کے بچوں کو اپنی گود میں کھلایا کرتا تھا. یعنی کہ ہم نے تو اس کے بچے نہیں دیکھے ہوئے، لیکن ہمیں ترس آ رہا ہے کہ یار وہ چھوٹے چھوٹے بچے یتیم ہو گئے ہیں، جس نے اپنے ہاتھوں میں ان بچوں کو کھلایا ہوگا وہ کتنا بڑا ظالم ہوگا. بلاج امیر ٹیپو ٹرکا والا جب قتل ہوتا ہے تو اس کے بعد یہ بھی ضروری تھا کہ اس کی قتل کی خبر کو آگ کی طرح پورے پاکستان میں پھیلایا جائے. تو احسن شاہ نے سب سے پہلے کال کی ایک کرائم رپورٹر سید جواد شاہ صاحب کو. سید جواد شاہ صاحب کو فون کر کے وہ بتاتا ہے کیا آپ کو پتا ہے کہ حاجی قتل ہو گیا ہے؟ وہ پوچھتے ہیں کون حاجی؟ وہ کہتے ہیں جی حاجی صاحب اپنے بلاج امیر ٹیپو ٹرکا والے کو وہ حاجی کہتا تھا. انہوں نے کہا حاجی بلاج امیر ٹیپو ٹرکا والا قتل ہو گیا؟ وہ کہتے نہیں. تو سب سے پہلے اس خبر کو بریک کرتے ہیں سید جواد شاہ صاحب. اس کے بعد یہ خبر آگ کی طرح پورے پاکستان میں کیا پوری دنیا میں پھیل جاتی ہے. اس کے بعد احسن شاہ صاحب پاکستان واپس آتے ہیں اور مختلف جو چینلز ہیں ان کو انٹرویو دیتے ہیں کہ جی ہمارا یار مر گیا، ہم ادھر گئے، ہم برباد ہو گئے، ہمارا تو سب کچھ بلاج امیر ٹیپو ٹرکا والا ہی تھا، ہم 10 دوست سے 7 دوست سے یہ تھا وہ تھا. وہ سارے انٹرویوز جو ہیں وہ بھی دیکھے جاتے ہیں. بلاج امیر ٹیپو ٹرکا والا کا کیس پنجاب پولیس کے لیے ایک ٹیسٹ کیس ثابت ہو، کیونکہ اس وقت نئی حکومت بننے والی تھی اور نگران سیٹ اپ میں یہ واردات ہوئی ہے. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور اور سی سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ صاحب کی قیادت میں پنجاب پولیس کے ڈپارٹمنٹ میں بڑی سطح پر اصلاحات کی گئی ہیں. ان میں سب سے بڑی جو اصلاحات کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ سی آئی اے کے جو ایک ڈپارٹمنٹ ہے اس کو پنجاب پولیس کا الگ سے ونگ بنا دیا گیا ہے. سی آئی اے انویسٹیگیشن ونگ کے ڈی آئی جی جو ہیں وہ ملک لیاقت صاحب ہیں. پہلے پنجاب پولیس کسی بھی کیس کو حل کرنے کے لیے 1 سے 2 سال لگا دیتی تھی، اب وہی کیس کو حل کرنے کے لیے سی آئی اے جو ہے دنوں میں کیا گھنٹوں میں وہ اس کیس کو حل کر لیتی ہیں. ہماری سی آئی اے انتہائی قابل آفیسر پر مشتمل بنائی گئی ہے. ناظرین یہ ساری باتیں جو ہیں یہ انویسٹیگیشن میں ثابت ہو جائیں گی کہ واقعی احسن شاہ نے ہی یہ کام کیا ہے یا اس کے اوپر کوئی الزام لگا ہے. یہ آنے والا وقت ان سب باتوں کو ثابت کر دے گا. لیکن بلاج امیر ٹیپو ٹرکا والا جو کہ اس دنیا سے چلا گیا ہے وہ واپس نہیں آ گیا. ناظرین میری دعا ہے کہ لاہور میں کیا پنجاب میں کیا پورے پاکستان میں ایسی جو دشمن داریاں ہیں وہ ختم ہو جائیں تاکہ لوگ پرامن زندگی گزار سکیں. تو دوستو یہ آج کی جو اپڈیٹ تھی وہ میں نے آپ کو بتائی ہے. اگر آپ کو میرا جو ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، میری ویڈیو کو لائک کیجئے گا، دوسرے دوستوں تک شیئر کیجئے گا. یہ سارا بتانے کا جو مقصد ہے ہمارا وہ صرف اور صرف آپ کو اپڈیٹس دینا ہے اس کیس کے متعلق. تو ہمیں اجازت دیجئے. اللہ حافظ.